देखें जी, कोई चीज़ जब तक आप देखते नहीं हैं तो बहुत से पर्सपेक्टिव उसके बारे में क्रिएट होते हैं और वो पर्सपेक्टिव जो है उस पर्सपेक्टिव को ही रियलिटी समझ लिया जाता है। इसीलिए इसको आजकल कहते हैं ना पोस्ट ट्रूथ एरा। परसेप्शन को रियलिटी माना जाता है, कोई चीज़ की हकीकत ही नहीं है, या कहते हैं झूठ इस लेवल तक बोलो कि वो सच लगने लगे। और आज दुनिया में झूठा शख्स जो है वो इतना रिपीटेड और फखरिया अंदाज में उसको लाइसेंस मिल चुका है कि वो सच्चे से ज्यादा अपने बात पर कायम रहता है, और यही हमारे कौम का सबसे बड़ा अलमिया बन चुका है। नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से या नेशनल जो हमारे इदारे हैं उन हवाले से भी बहुत ज्यादा मिसपरसेप्शंस हैं, उसके बारे में भी बड़े गलत ख्यालात रखे जाते हैं। जैसे मैंने इदारों का हमेशा जिक्र किया कि इदारे में ज़ाहिद गलत हो सकता है, ज़ाहिद का पूरा इदारा गलत नहीं हो सकता। इदारे में ज़ाहिद का 1, 2, 4 सिस्टम गलत हो सकते हैं, पूरा इदारा गलत नहीं हो सकता। क्योंकि उस इदारे पे इन्वेस्टमेंट हुई है, उस इदारे पे टाइम की इन्वेस्टमेंट हुई है, जान-माल की बाज़ी लगाई गई है उस इदारे पर। उस इदारे के कुछ मोटिव्स हैं, तो नेशनल सिक्योरिटी को हमेशा एकदम से फ़ौज से जोड़ दिया जाता है। तो मुझे जो इसमें एक एक्सपोज़र मिला वो ये है कि ये बुनियादी तौर पे कौमी सलामती जो है, ये कौमी सलामती सिर्फ़ वो नहीं है जो सियासी तौर पे इस्तेमाल की जाती है, कौमी मफ़ाद या कौमी सलामती के अंदर आपका फूड जो है, खुराक जो है, वो अगर मयारी नहीं है, ये भी कौमी सलामती का मसला है। आपको यकसां तालीम के मौक़े नहीं दिए जा रहे, ये भी कौमी सलामती का मसला है। आपको प्रोसीजर्स और रूल्स में डाल के आपकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी जाती है इंसाफ मुहैया करने के लिए, आपकी सारी ज़िंदगी प्रोसीजर्स की नज़र हो जाती है, ये भी कौमी सलामती का मसला है। आपकी सरहदों के अंदर जो आपका ट्रेड एंड वो जो क्या कहते हैं कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं, अगर उसमें कोई ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो रही है, उसमें कोई ड्रग ट्रैफिकिंग हो रही है, तो ये भी आपकी कौमी सलामती का मसला है, इसको भी आपने देखना है सरहदात पे। फिर सरहदात आपके हवाई सरहदात हैं, आपके समुद्री सरहदात हैं, आपके ज़मीनी सरहदात हैं, आपने उन सरहदात को ओन करना है। आपने उन सरहदात के ऊपर जो आपके लोग शहीद होते हैं, आपने उनकी कुर्बानियों को रायगा या उनकी कुर्बानियों को सरफ़े नज़र नहीं करना है। इसी तरह से आपके जो पहाड़ की चोटियों के ऊपर आपके लोग हैं, जो सरहदी बॉर्डर का आपका तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं, उसको आपने समझना होगा। आपके जो दुश्मन ममालिक हैं, आपकी वजूद को जो बर्दाश्त नहीं करते, उसकी साइकी को समझना होगा कि वो जो दुश्मन है, वो क्यों मेरे वजूद को तस्लीम नहीं कर रहा, मैंने उसको क्या तकलीफ दी है। सिर्फ मैं उसके चुंगल से आज़ाद हुआ हूँ, उसको ये चीज़ अच्छी नहीं लग रही, दैट्स इट। अब उसके लिए वो जितना भी मुमकिन हो सके दिन और रात वो मेरे पीछे लगा हुआ है। इसी तरह से मीडिया जो है, वो किस तरह का रोल अदा कर सकता है नेशनल कोहेजन और नेशनल इंटेग्रिटी को बनाने में, ये भी हमारी कौमी सलामती का मसला है। फिर हमारे जो फ़ौज और हमारे अवाम के बीच में जो शैतानी तौर पे फ़ासले बनाए गए हैं, जो एक नफ़रत क्रिएट की गई है, इस नफ़रत को कैसे मतलब वापस ठीक किया जा सकता है? मैं पहले भी बता चुका हूँ कि हो सकता है मेरे इस बात से मेरे ऊपर टैग लगे कि मैं एस्टेब्लिशमेंट का बंदा हूँ, लेकिन मुझे पता है कि मैं नहीं हूँ एस्टेब्लिशमेंट का। तो अब मैं किसी को तो ये नहीं बता सकता हूँ कि तुम कौन होते हो मुझे सर्टिफिकेट देने वाले कि मैं एस्टेब्लिशमेंट का हूँ, या मैं कोई ऐसी बात कर दूं कि एस्टेब्लिशमेंट मुझे बोले तुम पाकिस्तान से गद्दार हो, तो वो कौन होता है कि मुझे सर्टिफिकेट दे के भाई मैं पाकिस्तान से गद्दार हूं ना। मैं एस्टेब्लिशमेंट मेरी है, मैं एस्टेब्लिशमेंट का हूं। कौम मेरी है, मैं कौम का हूं। मुल्क मेरा है, मैं मुल्क का हूं। ये माइंडसेट जब तक हमारा नहीं बनेगा, ये लेफ्टिस्ट एक फैशन जो हमारे अंदर बन गया है ना, मुल्क के खिलाफ बात करना, फौज के खिलाफ बात करना, हर चीज एस्टेब्लिशमेंट पर थोप देना, अपनी बारी आए तो कुछ भी कंट्रीब्यूट ना करना, दूसरे पे इल्जाम की बारी आए तो आप दुनिया जहान की उस पे वो थोप दो, ये भी नेशनल सिक्योरिटी का मसला है। क्योंकि देखें,
خدا نہ خواستہ اگر میرے ملک کے اندر رہتے ہوئے کوئی بندہ باہر سے امداد لے کر میرے ملک کے اندر نقصان پہنچا رہا ہے تو یہ تو غلط بات ہے، یہ تو ایمان کا بھی تقاضا نہیں ہے کہ مجھے پتا ہو کہ میرا قریبی بندہ، میرا قریبی عزیز جو ہے کہیں باہر سے فنڈنگ لے کے اپنے پیٹ بھر رہا ہے اور مسئلہ میرے گھر کے اندر بنا رہا ہے، تو میرے ایمان کے اوپر تو یہ بات آتی ہے نا کہ میں نے اس کے خلاف کھڑا ہونا۔ اب اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ نیشنل سیکیورٹی ہے کیا۔ نیشنل سیکیورٹی آپ کا پولیٹیکل جو سٹیبلٹی ہے، دیٹ از نیشنل سیکیورٹی۔ آپ کی جو اکنامک گروتھ ہے، دیٹ از یور نیشنل سیکیورٹی۔ آپ کا جو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں، دیٹ از یور نیشنل سیکیورٹی۔ آپ کے روڈز، ڈیمز، ریزروائرز، ملک کے اندر کمیوٹنگ کا جو پروسیس ہے وہ اگر سٹیک پہ لگا ہوا ہے اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے ان کو اکنامک انسٹیبلٹی ہے اور لوگ انویسٹمنٹ نہیں کرے، تو آپ کا نیشنل سیکیورٹی تھریٹ ہے، آپ کا نیشنل سیکیورٹی خطرے میں۔ تو میں ہوں گا یا ملک ہوگا، دونوں میں سے ایک ہوگا تو دوسرا ہوگا نا۔ اب ہم میں سے ہر ایک انڈیویجول اگر یہ سوچ لے اپنے مفاد کے لیے، ٹھیک ہے، تو میرا نہیں خیال پڑتا کہیں پہ مسئلہ آئے گا۔ تو اس ورکشاپ کے اندر جو میں نے دیکھا، یا جیسے باہر سے اس کو دیکھا جاتا ہے، یہ کوہیژن پیدا کرنے کے لیے ہے۔ یہ بنیادی طور پہ پڑھے لکھے لوگ، پالیسی میکرز، ان کو ایک موقع دیا جاتا ہے کہ آپ ملک کے اندر بیٹھیں، سوچیں، پرسپشنز کے پیچھے سوچیں کیا ہے، ریئلٹی کیا ہے، حقائق کیا ہیں، کون کتنا ملامت ہے، کون کتنا خسارے میں، کس نے کیا کیا غلطیاں کی ہیں، چاہے وہ کوئی بھی ادارہ ہو، تو اس ادارے کو بھی پوائنٹ آؤٹ کرے کہ جناب آپ نے یہ غلطی کی ہے، آئندہ آپ نہیں کریں گے، فلاں نے یہ غلطی کی ہے، وہ اب یہ غلطی دوبارہ نہیں کرے گا، ٹھیک ہے نا۔ پھر آپ کی نیشنل سیکیورٹی جو ہے وہ مطلب لائن اپ ہوتی ہے، چین میں آ جاتی ہے، لنک میں آ جاتی ہے۔ ہمیں یہ جو ہیپ ہیزرڈ معاملہ ہے نا پاکستان کے اندر، یہ اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے میرا خیال۔ یہ بار بار میں کہوں گا آپ کو نا، جیسے لیفٹسٹ سیاست ہے نا، لیفٹسٹ سیاست کے میں خلاف نہیں ہوں، لیکن لیفٹسٹ سیاست، دیکھیے لیفٹسٹ سیاست تباہی کے لیے آپ کو کہتی ہے بار بار، وہ ہمیشہ آدھا گلاس خالی دکھاتی ہے آپ کو لیفٹسٹ۔ آپ کبھی مجھے بتائیں لیفٹسٹ نے کوئی امید کی کرن دکھائی ہو؟ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ لیفٹسٹ برے ہیں، ان کی اگر آپ پالیسی دیکھیں تو وہ ہمیشہ آپ کو گلاس آدھا دکھائیں گے، ٹھیک۔ بولشوک ریولوشن آیا، کمیونسٹ تھیوری آئی، سوشلزم آیا، اس کا بچہ تھا، یہ سب کچھ جو تھا وہ یہ کہتا تھا چیزیں سٹیٹ اونڈ ہو جائیں، صحیح بات ہے، ٹھیک ہے، لیکن بورس یلسن خود کیپٹلزم کو پروموٹ کر رہا تھا جب یہ کمیونزم چھوٹی ہے، تو ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن جب بنی، بورس یلسن کی اپنی اکنامک پالیسیز تھی جن کی وجہ سے یہ جو مین میڈ ایک کمیونزم تھا یہ خود بخود ٹوٹ چکا۔ تو بیلنس سوسائٹی میں برقرار رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے، اور وہ بیلنس تبھی برقرار رکھا جا سکتا ہے، خاص کر ہمارے